इंज करके अदालत दे अंदर मेरा उमर दी अदालत लगी हुई है। एक केस आ गया है, एक केस आया, केस बड़ा अजीबो गरीब है। एक नौजवान है, हर वेले अपनी मां नू गालां गढ़दा रह जांदा है, हर वेले मां नू मंदे बोलदा रह जांदा है। इंज करके मेरे उमर ने आख्या है ओनू लै करके आओ ना, किथे बदबख्त जेड़ा मां नू गालां गढ़दा है, किथे गया है बदबख्त जालिम इंसान है ओ जेड़ा मां नू मंदे बोलदा है। हजरत उमर दी अदालत दे अंदर नौजवान नू ले आया गया है ते उमर पाक फरमांदे ने गल सुन नौजवाना, तू ये जेड़ा मां नू गालां कढ़ना है, तू ये जेड़ा मां दे अगे बकवास करना है, तू ही बदबख्त जेड़ा मां नू मंदे बोलना है ते मां दे अगे गुस्ताखियां करना है, तू ही बदबख्त तू मां नू बारे गलत गल्ला करना है, तू ही बदबख्त। हजरा जी जान दियो उस नौजवान कोलू पूछना जे मां दुनिया तू टुर गई है, ओदे कोलू सवाल करना जो मापे दुनिया तू टुर जाते ने। नौजवानो जो मां बाप दुनिया तू चले जाते ने, फिर नौजवान घर दियां दीवारां दे नाल सर लगा के ती रोंदा नजर आंदा है, दरवाजे दे नाल लग के नौजवान रोंदा नजर आंदा है। कदी मां दी ममता याद आंदियां ने, कदी मां दा प्यार याद आंदा है, कदी मां दा सलूक याद आंदा है, कदी मां दियां खुशियां याद आंदियां ने, कदी मां दे लाड याद आंदे ने, कदी मां दा यार मां दे नाल प्यार करना याद आंदा है। बड़िया बड़िया नौजवानां नू वेखिया है, बड़े बड़े चौधरियां ती सरदारां नू वेखिया है, जदों मापे दुनिया तू टुर जांदे ने ते रोंदे ही नजर आंदे ने। इस वास्ते नौजवानो मां दा दिल ना दुखाया जे, मां नू तकलीफ ना दिया जे। बात मां दे प्यार नालू किसे दा प्यार नहीं, मां जैसा दुनिया ते कोई गमकार नहीं। बात मां दे प्यार नालू किसे दा प्यार नहीं, मां जैसा दुनिया ते कोई गमकार नहीं। मां दी ओ शानी रब्बी बकरी बनाई है, पुजी उंदे कोलू जिंदी टुर गई माई है। यतीमा ताई मां जैसा लपदा प्यार नहीं, मां जैसा दुनिया ते कोई का बुखार नहीं। अल्लाहु अकबर अल्लाह। हजरत उमर दी अदालत दे अंदर इस नौजवान नू ले आया गया है, ये नौजवान सामने खड़ा है। हजरत उमर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु अपने सिपाहियां नू हुक्म देंदे ने एक मशकीज़ा लेकर के आओ ना, इहदे अंदर पानी डालिया जाए, इहदे पेट नाल बन दिता जाए ना। उमर पाक ने जदों हुक्म लगाया गए उस सिपाहियां ने मटका जिन्हों पानी वाला घड़ा कहने पेट नाल बन दिता गया ते फरमाया है चल जा निकल जा, मैं तेनू सख्ती दे नाल हुक्म करदा पिया वा, ना घड़े दे विचों पानी कढना है, ना इस घड़े नू हाथ लाना है। ये नौजवान रोंदा है, रोंदिया रोंदिया चला गया है। रात दा वेला नहीं गुजरदा ते मां दे तरले लाने शुरू कर देंदा है। मां दे कदमां विच गिर जांदा ते कहंदा है मां जी गलतियां हो गई ने, मां जी मेरे कोल गुस्ताखियां हो गई ने, अज अपने पुत्र नू मां जी मुआफ कर दियो, अपने पुत्र दियां गलतियां नू दर गुदर कर दियो ना। आओ ना अमीरुल मोमिनीन कहो ना मेरे कोल मटका छुड़ा दियो। इंज करके सुबह दा वेला होया है, जान दे उमर बुजुर्गां दा बड़ा एहतराम करदा करदा जदों वेखिया है बुढ़ी मां आ रही है, मेरा उमर पाक अपनी सीट तो खड़ा हो गया है, कुर्सी तो खड़ा हो गया है मेरा उमर पाक ते मेरा उमर पाक फरमाते ने हाँ जी बीब दस ना मां जी की गल आ, मेरे पुत्र ने मेरे को माफी मांग ली है, लिहाजा मटका छोड़ दियो। छड़
چھڑ دیو مٹکا تے عمر پاک فرماندے نے او سپاہیو مٹکا چھڑ دیو ہن سارے گل سنیا جے عمر نے مٹکا پیٹ نال کیوں بندایا ہے آخر وجہ کی ہے اے دے اندر حکمت کی ہے اے دے اندر گل کیا اے دے اندر گل لیا عمر پاک فرماندے نے نوجوانا تیرے کلو 24 گھنٹے تیرے کلو مٹکا نہیں اٹھایا گیا تیرے کلو مشکیدہ نہیں اٹھایا گیا او ویلا یاد کر جس ویلے دے اندر 9 مہینے تیری ماں تینو اپنے پیٹ دے اندر اٹھائی رکھیا ہے تیری ماں تینو اپنے پیٹ وچ اٹھا کے چل دیئے تیری ماں تینو اپنے پیٹ وچ اٹھا کے بیٹھ دیئے سفر کر دیئے تا لیٹ دیئے تیری ماں تینو پیٹ وچ اٹھا کے لیٹ دیئے نوجوانا آج تیرے کلو 24 گھنٹے کڑا برداشت نہیں کیتا گیا او ویلا یاد کرنا تیری ماں تینو 9 مہینے کی میں برداشت کیتا ہے تے رب اگے دعاواں کردی رہ گئی اللہ شاءاللہ خیر نال میرے پتر نو لے کر کے آوی اللہ اس میرے پتر نو لمبیاں عمرہ دے دے بھی تیری ماں ترو کے دعاواں کردی رہ گئی ہے آج جو سمان گالا گڑدا ہے اور جس سمان نے 2 سال تینو اپنے چھاتی دا دودھ پلایا ہے اس سمان گالا گڑدا رہ گیا ہے پھر غور دا کرنا کہ سمان گالا گڑدا پیا ہے نوجوانا جدو تیری ماں نے تینو جنم دیتا ہے اس ویلے جڑیاں تکلیفہ تیری ماں نے برداشت کی دیا نے یا تیری ماں جان دیئے یا رحمان جان دائے نوجوان روندا ہے نوجوان دی اکھاں وچ آنسو شام شام کر کے گردے پہنے حضرہ جی عمر پاک دی حکمرانی تے بارے چند تذکرے تواڈے سامنے کی تیرے پتہ ہی لگیا ہے عمر ورگا حکمران کوئی نہیں آ سکدا واہ عمر تیری عظمت قربان جاوا حضرات دی وقار اے میرا پیارا گمارے وقت اجازت نہیں دیندا وگرنہ عمر پاک دی شہادت والے جاندے میرا عمر پاک نو اللہ نے کنج دے شہادت والے رتبے دنال نوا دیا گے آو میرے محترم بھائیو اللہ کے دعا کریا کرو اللہ پاک عمر والے نقشے قدم دے سانو سارے انو چلن دی توفیق عطا کر دے اے میرا عمر پاک ہے عمر بولدہ زمین تے ہے آسمان تو قرآن پاک نازل ہو جاندہ ہے عمر کوے سنیا عورتانو پردہ کرنا چاہیے ہے اللہ پاک قرآن نازل کر دیندہ ہے سونیا بیت اللہ دیتے کھلو کے 2 رکعت نماز پڑھنی چاہیے نے اللہ قرآن نازل کر دیندہ ہے حضرہ جی عمر پاک کبے شراب حرام ہونی چاہیے اللہ قرآن نازل کر دیندہ ہے وقت اجازت نہیں دیندہ انشاءاللہ اگلے جمعے انشاءاللہ اتھوی اگے شروع کرانگے اللہ کو دعا ہے جو کچھ سنیا میرا مالک میرا خالق اللہ رب العالمین سانو سارے نو سنا کے اس سے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ